अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नोमान खान और आप देख रहे हैं पाक अफेयर्स। नाज़रीन इकराम, माफियाज का नाम आपने सुना होगा। माफिया को जब जब किसी दूसरे शख्स से जब खतरा होता है तो उनका वजूद खत्म करने के प्लानिंग करते हैं। वो प्लानिंग्स मुख्तलिफ तरीकों की हो सकती हैं। किसी दूसरे के जरिए मारा जा सकता है, उनको धमकियां दी जाती हैं, उनको खामोश रहने का कहा जाता है। और माफियाज की खासियत है कि एक गैंग दूसरे गैंग से अपनी मफाद के लिए जल्द इकट्ठा हो जाता है। वो कलेक्टिवली वर्क करते हैं। माफियाज की ये भी खासियत है, वो आपस में कंपिटेटिव तो होते हैं, आपस में एक दूसरे से माफिया भी मुकाबला करते हैं। मगर जब एक माफिया ग्रुप को खतरा हो तो दीगर जो ग्रुप होते हैं माफिया के, उनको रेस्क्यू करने के लिए पहुंच जाते हैं और फिर उन पर हमलावर हो जाते हैं जिनसे उनको खतरा होता है। क्योंकि वो ये फील करते हैं कि आज जिनकी बारी है, अगर मैंने आज लालच में आकर कि मेरा कोई कंपिटेटिव नहीं होगा और इसके जरिए से एक माफिया का उनने खात्मा कर दिया तो कल उनकी बारी होगी। इसलिए माफिया जहां पर भी हो, दुनिया की जिस कोने में भी हो, वो कलेक्टिवली वर्क करता है और वो अपने मुखालिफ ग्रुप का जो माफियाज को खत्म करना चाहता है, उनका वजूद खत्म करने के प्लानिंग किया करते हैं। ऐसे ही गुफ्तगू मैं क्यों कर रहा हूं आपके सामने? क्योंकि इमरान खान का वजूद खत्म करने पर राना सनाउल्लाह का बयान, अब इसके कंटेक्स्ट को समझने की कोशिश कीजिएगा। यह तवातुर से इमरान खान की जिंदगी के हवाले से ऐसे बयानात जड़ रहे हैं। और राना सनाउल्लाह न सिर्फ ये पहली मर्तबा पाकिस्तान में, बल्कि पाकिस्तान की कानून की भी बदकिस्मती है और हमारी भी बदकिस्मती है कि एक शख्स जो पंजाब के एक अहम ओहदे पर फाइज था, उनके नाक के नीचे से लोगों की सीनों पर गोलियां चलती हैं, मगर कोई एहतसाब यहां पर नहीं हुआ। उन पर लोगों के कत्ल का इल्जाम है, मगर आज भी वजीर दाखिला है। आप ये तसव्वुर कीजिए, किसी ऐसे मुल्क में जहां अखलाकी इक़दार की हम बात करते हैं, वहां पर यह काम हो सकता है। फिर एक और बात, राना सनाउल्लाह का यह स्टेटमेंट कि इमरान खान ने सियासत को यहां पर ला खड़ा कर दिया कि अब इनका वजूद खत्म करना बाकी रह गया, या तो वो रहेगा या हम रहेंगे। इट्स मीन कि आप यानी उनका वजूद ही खत्म करना, ये फिर सियासत नहीं हुई, ये दुश्मनी तक आपने पहुंचा दी चीज को। हालांकि सियासत, मुखालफत, उसमें मुखालिफ होना ये एक फितरी अमल है, मगर इसको अपने जहन पर इतना सवार करना कि यार इस शख्सियत का वजूद ही खत्म करना तमाम मामलात का हल है, तो ये आप नहीं कर सकते। ये आप किस दौर की बातें कर रहे हैं? पहले होता होगा आपके मुखालिफ ग्रुप में कोई अगर आ गया और आपके लिए वो खतरा था तो किसी के जरिए से आपने उनका वजूद खत्म किया होगा। मगर अब लोग तो समझते हैं, अब लोगों को पता है कि आप लोगों का माइंड सेट क्या है, किस तरीके से काम करते हैं, माफियाज कैसे काम करते हैं। बहरहाल राना सनाउल्लाह की इस धमकी पर क्या कोई अमल शुरू हो चुका है? इस धमकी पर क्या अमल होगा? और राना सनाउल्लाह जिस तरीके से उन्हें कहा कि इमरान खान की वजूद को खत्म करना, क्या पाकिस्तान की रियासत या रियासत के कानून में इतनी पावर भी नहीं कि यार इस शख्सियत से आकर पूछा जाए? कोई ऐसा तरीकाकार, कोई ऐसा मैकेनिज्म नहीं है कि जिनसे पूछा जाए कि आपने ये गुफ्तगू की है, ये किस कंटेक्स्ट में की है, किस बात का वजूद खत्म करने पर आए हैं? इसलिए कि आपका सियासी मौत उन्होंने कर लिया, इसलिए कि लोगों को मुतनफिर कर दिया आपसे सियासी लिहाज से, इसलिए उनका वजूद खत्म करना अब तमाम मसाइल का हल है। शायद आपके लिए हल हो, मगर आज वो बहुत पाकिस्तानियों के एक लीडर है, आप उनके बारे में ऐसे गैर जिम्मेदाराना स्टेटमेंट देना। बहरहाल इस पर आगे जाकर क्या अमल दरामद होगा नहीं होगा, इस पर गुफ्तगू करेंगे। दूसरी तरफ आज इमरान खान जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश हुए। तकरीबन 6 या 7 के करीब मुकदमात में उनकी अबूरी जमानत 6 अप्रैल तक मंजूर कर ली गई है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उनको ये तमाम इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने हुकूमत को नोटिस जारी कर दिया और नोटिस जारी करने के साथ साथ वहां पर गिरफ्तारी से भी रोक दिया कि आप इमरान खान गिरफ्तार नहीं कर सकते 6 अप्रैल तक। इसके साथ साथ चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने कुछ वहां पर जब समाअत की तो उनने इमरान खान को बात करने से वहां पर रोका। हम लोगों को नहीं बुलाते, वो खुद आ जाते हैं, वकील इमरान खान के दलाइल। यही वजह है कि ना फिर केसेस कानून के मुताबिक नहीं चल सकते, ये केस भी और पास होकर यहां आया है। जस्टिस आमिर फारूक
عمران خان کو سیکیورٹی خدشات ہیں، عدالت نے تو آرڈر پاس کرنا ہے، امن و امان تو انتظامیہ نے دیکھنا ہے۔ چیف جسٹس عامر فاروق کے ریمارکس تھے۔ عمران خان روسٹم کی جانب بڑھے، عدالت نے روسٹم آنے سے منع کر دیا۔ عمران خان صاحب آپ نشست پر ہی بیٹھے، ہمارے مد نظر ہے کہ درخواست گزار ایک بڑی سیاسی جماعت کے سربراہ ہے، آپ نے لا اینڈ آرڈر کی صورتحال کو برقرار رکھنا ہے۔ عمران خان کی فالوئنگ بھی ہے، یہ بھی ہمارے سامنے ہے۔ عمران خان کی گزشتہ پیشی پر امن و امان کی صورتحال پیدا ہوئی۔ وکیل عمران خان، آپ 5-10 ہزار لوگ آ جائیں گے تو امن و امان کی صورتحال خود بن جائے گی۔ تو یہ چیف جسٹس کے ریمارکس تھے جب عمران خان آج پیش ہوئے اور ان کو گفتگو سے روکا۔ پھر دوسری بڑی خبر جو ہے، سپریم کورٹ نے پاکستان تحریک انصاف کی پٹیشن کو ایکسپٹ کیا اور آج پہلی سماعت تھی۔ ججز نے 90 روز میں الیکشن کروانے کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف کا جو پٹیشن تھا وہ سپریم کورٹ نے ایکسپٹ کر دیا اور آج پہلی سماعت تھی، کل تک سماعت ملتوی ہو چکی ہے۔ سپریم کورٹ میں بڑی سماعت جاری، لا اینڈ آرڈر صورتحال پر الیکشن میں تاخیر نہیں ہو سکتی، اگر فنڈز کا جواز تسلیم کر لیا گیا تو ہر حکومت اس بنیاد پر انتخابات نہیں کرائے گی، وکیل علی ظفر کے دلائل۔ سپریم کورٹ کے حکم کے راستے میں الیکشن کمیشن کا فیصلہ رکاوٹ بنا۔ سپریم کورٹ ہی بہتر فیصلہ کر سکتی ہے کہ احکامات کے خلاف ورزی ہوئی یا نہیں۔ جسٹس منیب اختر کے ریمارکس۔ عدالتی حکم پر عمل درآمد ہائی کورٹ کا کام ہے۔ جسٹس جمال مندوخیل، معاملہ صرف عدالتی احکامات کا نہیں، دو صوبوں کے الیکشن کا معاملہ ایک ہائی کورٹ نہیں سن سکتی۔ یہ پہلی بار ہوا ہے کہ الیکشن نے صدر کی دی گئی تاریخ کو بدل دیا۔ ہم نے دیکھنا ہے کہ الیکشن کمیشن کے پاس صدر کی دی گئی تاریخ کو بدلنے کا اختیار ہے یا نہیں۔ چیف جسٹس آف پاکستان کی اہم ریمارکس۔ سپریم کورٹ کے از خود نوٹس کا جو فیصلہ تھا اس پر تو تمام ججز کے دستخط نہیں تھے۔ جسٹس جمال مندوخیل، سپریم کورٹ کے اکثریتی حکم کے سمری پر ججز کے دستخط ہے۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال، انتخابات ملتوی کیس، کیا سپریم کورٹ اس کیس کو بھی سن سکتی ہے یا نہیں؟ جسٹس جمال مندوخیل نے یہ سوال اٹھایا۔ سپریم کورٹ کا حکم تھا اس لیے عدالت اس کیس کو سن سکتی ہے۔ جسٹس منیب اختر، سپریم کورٹ آف لا ہے، ہم آئینی سوالات کے سماعت کر رہے ہیں، کیا قائم مقام حکومت کے لیے آئین میں کوئی ٹائم فریم ہے؟ چیف جسٹس عمر عطا بندیال، سپریم کورٹ میں عام انتخابات ملتوی کرنے پر سماعت۔ الیکشن کمیشن کا موقف تھا کہ وہ پولنگ کی تاریخ مقرر نہیں کر سکتا، اب الیکشن کمیشن نے پولنگ کی نئی تاریخ بھی دے دی، کیا یہ الیکشن کمیشن کے موقف میں تضاد نہیں؟ جسٹس اعجاز الاحسن نے یہ سوال اٹھایا۔ الیکشن کمیشن نے آرٹیکل 254 کا سہارا لیا، کیا ایسے معاملے میں آرٹیکل 254 کا سہارا لیا جا سکتا ہے؟ چیف جسٹس کا بھی سوال۔ تو یہ انہوں نے مختلف ابھی سوالات ہوں گے، ابھی اس کے سماعت ہوگی اور معاملات آگے جا کر بڑھیں گے۔ لیکن یوں لگ رہا ہے کہ تمام جتنے بھی انڈیکیٹرز ہیں وہ شاید یہ الیکشن نہ ہونے دیں، کیونکہ ڈرے ہوئے ہیں۔ اور میں نے جس طرح آغاز میں آپ کو کہا کہ مافیاز کا کام جو ہے وہ بڑا، آپ یوں سمجھیے کہ ہمیشہ سے بڑا پیچیدہ رہا ہے، اور یہ کلیکٹیو ورک کرتے ہیں، اور کلیکٹیو ورک اتنا سٹرانگ ان کا ہوتا ہے کہ وہ جب تک دوسروں کو شکست نہیں دیتے یہ بھی چین سے نہیں بیٹھتے، لیکن جب ایک کو شکست ہو جائے تو یہ ڈی مورلائز ہو جاتے ہیں، یہ ختم ہو جاتے ہیں، یہ ٹھس ہو جاتے ہیں، یہ پھر بھاگ جاتے ہیں۔ اور بھاگنے کا جو راستہ ہے، پھر اگر ان کو سیف ایگزٹ مل جاتا ہے تو یہ شکر کرتے ہیں، سیف ایگزٹ نہیں ملتا تو ہر قسم کے کمپرومائزز کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں۔ بہرحال دیجیے نعمان خان کو پاک افیئر سے اجازت، اللہ نگہبان۔